आशिकान इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम यंतम तमाम दी प्रोग्राम अल्तखन का कफुनो अम मुस्लिमों खिदमत यानो अर्ज़ तस्लियत ना मसहर अर्ज़ाबाशद शब मुनासिबत युद इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ शहादती लिज़ा अगर का तुंगनी रिस इमाम बाक़िर अलैहि अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ फ़िक़ पे ज़िंदगी ला अगर कतुंगनी रस्तेत न कतों ज़िंदगी नामानो अगर तेत न कतों इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ यके अस जानशीन पैगम्बर गन यरी गैर सी इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ इनकी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़ पे मिगोत इनंग इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ खुरी तमाम ज़िंदगियाँ ज़हमत मना मांगो बस दीन इस्लामी मिंगना मिन जुमला मुआरिफ दीन इल्म दीन गन येरी दिछोस पेनु उम्मत कुल्ला हेब चुक पयुत बिमिंगना कुरानी इल्म अहादीस रिवायात मुख्तलिफ इल्म कुन इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ ngata sakpat honchus khan in उम्मत कुन sakpat honchus khan in लिजा गन यरंग चीन जूजर बना पैगम्बर न खुई फ़िक़ पे अहले बैत गखन इन मुहिब अहले बैत इन वखासन गने रंग जसनारिगना इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ पे मुहिब्बीन कुनिशितानुगना इन रिवायत चिक इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ पे कना बयान छा छंदु कसल मुलद अल कमाल कुल्लुल कमाल अत्तफ़क़्क़ुहु फ़िद्दीन वस्सब्रु इंदल मुसीबा इमाम बाक़िर फ़िक़ पुस कसल मुलद सक बसंग इंसान ज़िंदगी नुसक बसंग कमाल पुचीन जूजर बना इंसान ला अत्तफ़क़्क़ुहु फ़िद्दीन रंग दीन पुशस पयुत पाओइन तफ़क़्क़ुह व फ़िक्र बायुत पाओ अहकाम इलाही शित्यानुना आगान छायुत पाओ अहकाम शरई शित्यानुना आगान छायुत पाओ अहादीस व रिवायात व या गनीरस मिन जुमला खुद अइम्मा मासूमीन न पैगम्बरान न अनबिया कुन हालात ज़िंदगी का आशिना न इल्म हासिल छायुत पाओ इमाम बाक़िर फ़िक़ कसल मुलद मेद खमिल दीन बारन इल्म दुख पर वशइन आशिना छार वशइन और तस्पा दुख पर वशइन वहीं सिरे सिका कसल मुलद नाम संगा मुमिन मुमिना चिका अगर खुए का बला न बंचत कतो थुन न कतो दे वक़्त पे नुखे वजीफ़ा पुचिंजू सब्र बायुत पाओइन यानी इमाम फ़िक़ गताला दी चीज़ इसके का दावत तंगले मुमिन मुमिनात कुन ले आशिकान इमाम बाक़िर गन यरंगला इमाम फ़िक़ कसल मुलद यंताला दीन पुठिक बसर तस्बा छचुक कुरान चीन पैगम्बर चीन अहले बैत चीन ज़रबायुत पोशेशुक वहीं सिरे से नाम इसा यंती ज़िंदगियाँ अगर बला न बंचत न मुसीबत का तो वारिद सोना यंतशी बोस कोशिश बोस तलाश बोस सब्र बायुत पाओ लिजा इंशाअल्लाह खुदावंद मुताआल फ़िक़ पे दरगाह ला दुआ गोइन कि गतंग छूते दूनी का इंशाअल्लाह अमल बायुत पे खुदा तौफीक तानु दी तमाम फ़ज़ाइल न मनाक़िब कुन यम्बो अगर कतुंगनी रस मुसीबत अहले बैत लते जस न कतो लेक सेना अजीम व संगीन व दिरनम न साल मिथक पे मुसीबत कुन गनी रि पैगम्बर न खुई फ़िक़ पे अहले बैत कुने कथुन से मिन जुमला इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ दी वक़्त कुन कतो थोने दिना मदीना नुची खबर युद इंशाअल्लाह इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ पे मुसीबत जुमला चिग अर्ज़ा बसना यंती ज़हमत तमाम बेद इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ पे का मुसीबत गरना शुरू सोजूज़र बना खुरी सुनसे नस्वे का तमाम मुसीबत कुन गनी रस्चस्पा नरिंचन खुजा इमाम बाक़िर फ़िक़ पे मिगलम लथो तमाम मुसीबत कुन खुरी सुनसे नस्वे का इमाम बाक़िर मिगलम लथोंगे अम्मदनी वक़ल कुन थुनना मदीनानो दुश्मन को नस्गन यारे मौला इमाम बाक़िर फ़िक़ ज़हर तौसे इमाम बाक़िर फ़िक़ शहादत दर्जे कथो अम्मल आशिकान इमाम बाक़िर वक्ती की इमाम बाक़िर फ़िक़ शहीद छना वक्ती की ज़हर तमना इमाम बाक़िर फ़िक़ खुरी मिग्योद इमाम स्वादिक़ वसीयत बसलेंगी मिग्योद इमाम जाफ़र स्वादिक़ हियरज़ न लकफ़ंस कोन हियरज़ न दफन बोस
أما يا إمام باقر غچا عاشقين كنس إمام الرضا يفيا بحرم يا نجوك سيرا لخطاب سوس عرزة بالخجا يرى خوش نسيب تسوم يرى وقتي کی زهر تومنا يرمي قيود إمام الصادق في عبس يري وسية مطابق يرى الله سلطان يرى الله كفن سوس يا مولا أما اللي عاشقان علي بن غني رزقين كن كربلاء طرف لروانبوس غني رشس بنرين چن خجا أبي عبد الله الحسين في عبو نغسل مدبا نكفن مدبا جب مسم کربلا سرزمینی کا فاصلوس دیا مصیبت بودستن والله غنی رشس پنرین چن خجا امام حسین فی اپن سر مبارک نزگون کفینگی صلی اللہ علیک یا ابا عبداللہ أعظم الله أجورنا وأجوركم في مصيبة أبي عبد الله عليه الصلاة والسلام. إن شاء الله ينتهي تمام دي برنامج التكان ككفون ومسلمون ختمتي عنه إمام باقر عليه الصلاة والسلام في شهادة إن دي مناسبتك إمام شأن عنه إن شاء الله مرسيه بنش خطيك أرزا بجوم إن شاء الله أتنقل ملا حاجات يود مشكلات يود پریشانی يود إن شاء الله بحق إمام باقر عليه الصلاة والسلام في أقص من مؤمن مؤمنات ككفنو أمسلمو جوان كنز دعاء بزر يود مريض يود زر حاجات يود زر إن شاء الله ديون غامي نيابت بس إمام رضا عليه الصلاة والسلام في أقص حرام يانو جوك سي إن شاء الله إمام باقر في أقبيشان يانو مرسيه بنشي كتشيك إن شاء الله أرزبت. بسم الله الرحمن الرحيم. كربلا يازدوغي كازدو ارتق بسا باقر لتو شاه حسين لا جغب جاه دم بطرق بسا باقر لتهم أهل بيت برزوك اسكم سد زره بگرگنا دان چرفیان و اپوچه فيب قصابا قرلتو كوفا بوني سترخسناز برو چين سيتيم كون في يومنا عابد الله بربكم فيه الشمس صبا قرلتم أتي تلابو لبرنشان أسير كن مدرسة
شام زندان و یزیدی ازگاه و سابق نطون اسکس فنا گرباتون ایمان شخم ظلم کن بیاس بکن ایر گوتوگی کس من پوگه دیجم گل سابا زهرم یار گولا جنه چغلا وسیاد ببرو اهل بیتی کاز دو گیرنا چغ پسابا